भी आपको बताएंगे। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर दिफा को आड़े हाथों ले लिया। वज़ीर आज़म काबीना अरकान को कंट्रोल करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का मशवरा। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहते हैं आज़ाद कश्मीर के मसाइल हल करने के लिए सियासी अंदाज में कोशिश की गई। वफाकी वजीर ने आग भड़काई। मुआफी मांगने के लिए भी तैयार नहीं। ऐसे वजीर क्यों हैं जो कहीं रावला कोट के शहरी कश्मीरी नहीं? अगर कोई वजीर कहे कि हम जेब में 12 सीटें लेकर आते हैं तो कैसे उसका साथ दें? राजा परवेज अशरफ को अपना बयान वापस लेने का मौका दिया। वज़ीर दिफा मुआफी मांगने को तैयार नहीं तो उस वजीर का साथ कैसे दें? हुकूमत मसला हल करने के लिए मौलाना फजलुर रहमान का किरदार अदा करे। अगर कराची के दोस्त समझते हैं शहर के मसाइल हल नहीं हो रहे तो आपको लॉलीपॉप दिया जा रहा है तो आप हुकूमत छोड़ दें। क्या कराची ज्यादा अहम है या ये कुर्सियां? जहां पीपल्स पार्टी की हुकूमत है वहां बल्दियाती निजाम है। मुस्लिम लीग नून बल्दियाती इलेक्शन से खौफजदा है। मैं समझता हूं कि अगर पाकिस्तान के तमाम सियासी जमातें एक साथ हो जाए, मुत्तहद हो जाए, ये तय करे कि पाकिस्तान के जो तमाम मसाइल हैं उनके हम मिल के मुकाबला करेंगे, ताकि हम इस मौके पे जो जियोपॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, स्ट्रेटेजिक, सियासी तौर पे जो हुकूमत और रियासत पाकिस्तान के लिए मौके हैं उनका फायदा उठाने के लिए पाकिस्तान के अवाम को ये पॉलिटिकल इकोनॉमिक डिविडेंड दिलाने के लिए ये एक प्री रेक्विजिट है। मगर क्या करे कि बस पता नहीं क्यों ऐसे कुछ वजीर या कोई बात कर देते हैं या मशवरा ऐसे दे देते हैं कि फिर हमारे ख्वाजा आसिफ के बयान से कश्मीरियों और पाकिस्तानियों की दिल आजारी हुई। मेरी पार्टी भी रंजीदा है। राजा परवेज अशरफ की तनकीद। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा ख्वाजा आसिफ की तरफ से रावला कोट की आवाम से मुआफ़ी मांगता हूँ। हालात बेहतर करने के लिए आग पर पानी डालने की जरूरत है। पीपल्स पार्टी बेनजीर भुट्टो ने कहा था कि हम 1000 साल तक कश्मीर के लिए जंग लड़ने को तैयार हैं। मैंने जो लिखा सबूत के साथ लिखा। कश्मीरियों, कुर्बानियों और हिजरत से बनता है। जाने कश्मीरियों ने दी तो हमने भी तो दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बयान। कौमी असम्बली में कहा हमने कश्मीर के लिए 5 जंगें लड़ी, इसका क्या सिला मिला? हमें गालियां दी जाती हैं। पीटीआई ने सियासी रवादारी के कल्चर को बर्बाद कर दिया। पीटीआई दौर में कोई भी हमारी मेज पर नहीं आता था कि बानी नाराज ना हो जाएं। वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता रोज अपोजिशन से ईवान में बात की। मैं किसी को हदायत देता हूं या मैं किसी की कोई डिमांड करता हूं तो वो एक बड़ा मशहूर इक्विटी का मैक्सिम है कि अगर आप इक्विटी डिमांड करते हैं तो यू शुड कम इन विद क्लीन हैंड्स। जब ये इक्विटी डिमांड करते हैं तो ये भी देखें कि इनके हाथ साफ हैं। इस हाउस में क्या क्या नहीं हुआ इनके इक़्तिदार के ज़माने में, इस हाउस में क्या क्या नहीं हुआ जब ये अपोजिशन में थे। तू एडा लम्मा है, तू जिन्ना मर्जी उड़ जा, तू ये आप गवाह हैं। मुराद सईद साहब इन मेजों के ऊपर दौड़ते थे। आप भी कलअदम ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने एहतजाज की कॉल का मकसद आज़ाद कश्मीर इलेक्शन को रोकना है। आज़ाद कश्मीर की तरक्की और अवामी फलाह बहबूद से मुतालिक तमाम मुतालिबात मान लिए गए। एक्शन कमेटी के 38 मुतालिबात में से कोई एक भी ऐसा नहीं जिस पर काम ना हुआ हो। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा मुहाजिरीन की नशिस्तों का मामला आईनी और कानूनी है। मुहाजिरीन की नशिस्तें खत्म करने के मुतालबे पर भी 6 रुकनी कमेटी बनाई गई। नशिस्तों के मामले को आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में ले जाने की तजवीज दी गई। कलअदम एक्शन कमेटी ने 1 साल कबल भी जलाओ घेराव और तशद्दुद का रास्ता अपनाया था। आजाद कश्मीर में आज भी बिजली 3.5 रुपए फी यूनिट दी जाती है। गंदुम पर सब्सिडी दी जा रही है।
हुकूमत लड़ाई वाला काम ख्वाजा आसिफ और मुफाहमत वाला इसहाक डार के हवाले कर देती है। मौलाना फजलुर रहमान का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, मेरे मुतल्लिक कहा जाए मैं गैर आईनी काम कर रहा हूँ तो जवाब तो दूंगा, हम गूंगे नहीं। रवैयों की शिकायत को रिकॉर्ड पर लाना चाहते हैं। कश्मीर कमेटी ने सालिसी का किरदार अदा करने का कहा, मैंने उसको कबूल किया। चार्टर ऑफ डिमांड में ऐसी कोई चीज नहीं जिस पर मुज़ाकरात ना हो सकें। कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म और फजलुर रहमान के दरमियान दिलचस्प जुमलों का तबादला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान के पास जाकर मुसाफा किया और गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा, मौलाना से जो भी तन्हाई में बातें हुई वो राज रहेंगी और कब्र तक साथ जाएंगी। मौलाना फजलुर रहमान के साथ एहतराम का रिश्ता है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि मैं वज़ीर आज़म को इजाज़त देता हूँ, सारी बातें बता दें। तखलिए में बातें जो मेरी और मौलाना साहब से हुई हैं वो क़यामत तक वो कब्र में मेरे साथ जाएंगे, मैं कभी बात नहीं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिस मोहब्बत का इजहार किया है, मैं इस मोहब्बत को वेलकम कहता हूं और उन्होंने मुझसे अगर कोई तन्हाई में वैसी बात की है, मैं उनको इजाज़त देता हूं, वो ऐवान के सामने खुल कर रहे हैं। मैं मौलाना साहब की ये जो फराग दिली की बुनियाद पर ऑफ़र है, मैं इसको इसलिए कबूल नहीं करूँगा कि फिर मामलात इतने दूर चले जाएंगे कि वापस नहीं आएंगे। और यहाँ आपको बताएंगे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी का टेलीफोन। इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों पर मुबारकबाद। शेख तमीम बिन हमद अल सानी का पाकिस्तान की अमन कोशिशों पर मुकम्मल हिमायत का इजहार। वज़ीर आज़म ने अमन कोशिशों में कतर की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। कहा, फील्ड मार्शल की अनथक काविशों और कतर समेत ब्रादर मुल्कों की हिमायत से कामयाबी मुमकिन हुई। वज़ीर आज़म और अमीर कतर का बर्गन स्टॉक में तकनीकी मुज़ाकरात के पहले दौर पर इत्मीनान का इजहार। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर जोर दिया कि मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए मुस्बत पेशरफ्त का सिलसिला जारी रहना चाहिए। दोनों रहनुमाओं ने मुज़ाकराती अमल को नुकसान पहुंचाने की कोशिशों से महफूज रखना जरूरी करार दे दिया। दोनों रहनुमाओं का आइंदा दिनों में करीबी राबते और मुशावरत जारी रखने पर भी इत्तफाक हुआ। तो नाज़रीन, पाकिस्तान वाहिद मुस्लिम मुल्क ने जिसने सबसे पहले ईरान पर हमले की मज़म्मत की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा को फ़ोन करके हमदर्दी का इज़हार किया। हमारी काविशों से आरज़ी जंग बंदी की गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल, बोले पाकिस्तान ने कशीदगी के खात्मे के लिए मुतहर्रिक किरदार अदा किया है। स्पीकर, आपने ये जो फरमाया कि ये जो यूएस और ईरान का जो एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ, ये 28 फरवरी को जनाब स्पीकर शुरू हुआ और उस वक़्त पहले ही एक घंटे में पाकिस्तान ने पूरी तरह प्रोएक्टिव तौर के ऊपर उस जो अटैक था ईरान के ऊपर उसको कंडेम किया। मैं उस वक़्त ट्रैवल कर रहा था ओआईसी की मीटिंग के लिए सऊदी अरेबिया में, तो हमने उसको बाकायदा उसको कंडेम किया फॉरेन ऑफिस ने। मेरा ख्याल फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से लीबिया के डिप्टी कमांडर इन चीफ की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दिफाई ताउन और फौजी सतह पर बाहमी इश्तराक को मजीद फरोग़ देने पर इम्कानात का जायजा। फरीकैन का दिफाई ताल्लुकात मजबूत बनाने और पेशा वराना फौजी तरबियत और सिक्योरिटी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर जोर दिया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दोस्त ममालिक के साथ अमन, इस्तेहकाम और तामीरी रवाबत के फरोग के लिए पाक फौज के अज़म का यादा। मुअस्सिस मेहमान ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। मेहमान जनरल का इलाकाई अमन सलामती के लिए पाक फौज की खिदमात का एतराफ़। लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा हफ्तर को GHQ आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। पाकिस्तान खित्ते के अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान की सालसी में स्विट्जरलैंड में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दूसरे मरहले के लिए 3 मखसूस तकनीकी वर्किंग ग्रुप्स बनाए गए हैं। पहला ग्रुप न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से मामलात देख रहा है। दूसरा ग्रुप पाबंदियों और मुंजमद असासों के अमूर का जायजा ले रहा है। तीसरा ग्रुप लबनान की सूरत हाल पर काम कर रहा है। मुख्तलिफ
مختلف ممالک نے خطے میں قیام امن کے لیے کردار ادا کرنے پر پاکستان کی تعریف کی. علاقائی امن کے لیے عالمی برادری کی پاکستان کی ستائش کا خیر مقدم کرتے ہیں. اور دوسری جانب ایران نے آگاہ کیا کہ آبنہ ہرمز میں ٹول ٹیکس انشورنس فیس نہیں لی جا رہی. غلط معلومات فراہم کی گئیں تو مذاکرات فوری ختم کر دیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹروتھ سوشل پر بیان. کہا ایران کو تاحال کوئی رقم نہ فنڈ ریلیز کیے گئے ہیں. ایران کے بعض فنڈز مکمل طور پر امریکی کنٹرول میں ہیں. ایران فنڈز کو امریکی کسانوں کو ادائیگی کے لیے استعمال کرے گا. ایران منجمد فنڈ سے امریکہ سے مکئی، گندم، سویابین اور دیگر غذائی اجناس خرید سکتا ہے. ایران کو خوراک کی شدید ضرورت ہے اور وہ صرف امریکہ سے خریدی جائے گی. امریکی سینٹ سے فوجی کارروائی روکنے کی قرارداد منظور ہونے پر ٹرمپ برہم. امریکی صدر نے کہا سینٹ نے مجھے روک کر دشمن کی مدد اور حوصلہ افزائی کی ہے. سینٹ نے ایران کو یہ پیغام دیا کہ امریکہ میری کارروائیوں کو پسند نہیں کرتا. 4 ریپبلکن سینیٹرز اور ناکام سیاستدانوں نے ڈیموکریٹس کا ساتھ دیا. میں اپنا کام ہر ممکن طریقے سے مکمل کر کے رہوں گا. سینٹ میں 48 کے مقابلے 50 ووٹوں سے قرارداد کے حق میں فیصلہ دیا تھا. قرارداد اس ماہ کے آغاز میں ایوان نمائندگان سے بھی منظور ہو چکی ہے. امریکی سینٹ میں ریپبلکن کو اکثریت حاصل ہے. خبریں اور بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے. حاضر ہوتے ہیں ایک شارٹ بریک ہمارے ویلکم بیک. ابھی آپ کو خبر دیں عاشورہ محرم الحرام میدان کربلا کی وہ دردناک داستان جس کا تعلق نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی سے ہے. کربلا میں عاشورہ کے دن فرزند امام حسین علیہ السلام علی اکبر نے اذان فجر دی اور ہم شکل پیغمبر نے بھی حق و صداقت کی خاطر اپنی جوانی راہ خدا میں قربان کر دی. مزید جانتے ہیں نمائندہ نئی منور کی اس رپورٹ میں. عاشورہ محرم الحرام خانوادہ رسول کی اسلام کی سربلندی کی خاطر عظیم قربانی کی یاد دلاتا ہے اور 9 محرم امام حسین کے دوسرے فرزند شبیہ رسول خدا علی اکبر علیہ السلام سے منسوب ہے. روایات کے مطابق حضرت علی اکبر علیہ السلام شکل و سیرت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ مشابہ تھے. جب آپ میدان کربلا میں اترے تو امام حسین علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ اے پروردگار گواہ رہنا، میں اس جوان کو میدان میں بھیج رہا ہوں جو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے زیادہ مشابہ ہیں. افسوس کے راسائی نہ تجھے کوئی جوانی کیسا تھا مقدر. میدان کربلا میں حضرت علی اکبر علیہ السلام نے بے مثال شجاعت کا مظاہرہ کیا اور دشمن کے بڑے بڑے سورما ان کے سامنے ٹھہر نہ سکے. تاہم یزیدی لشکر نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا اور وہ جام شہادت نوش کر گئے. حضرت علی اکبر علیہ السلام کی شہادت نے امام حسین علیہ السلام کے دل کو غم سے نڈھال کر دیا. عاشورہ محرم ہمیں قربانی، وفاداری، صبر اور حق کی خاطر ڈٹ جانے کا درس دیتا ہے، جس کی روشن مثال نواسہ رسول امام حسین اور ان کے فرزند علی اکبر علیہ السلام کی حیات مبارکہ ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ نئی منور، ٹی وی ٹوڈے، لاہور. دشت میں گونج رہی تھی علی اکبر کی اذان.
رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے کہا ہے کہ مستقبل کی جنگوں کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ افرادی قوت ناگزیر ہے. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے پاکستان نیوی وار کالج لاہور کا دورہ کیا اور خطے کی بدلتی صورتحال کے تناظر میں پاکستان کو درپیش میری ٹائم سیکیورٹی سے متعلق چیلنجز پر اظہار خیال کیا. سربراہ پاک بحریہ نے وار کالج کے 55ویں اسٹاف کورس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا مستقبل کی جنگوں کے لیے جدید اور ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ افرادی قوت ناگزیر ہے. ان کا کہنا تھا روایتی عسکری حکمت عملی کو جدید سیکیورٹی چیلنجز سے ہم آہنگ کرنا ہوگا. نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے مزید کہا بحر ہند میں تیزی سے بدلتی صورتحال سیکیورٹی ماحول پر مسلسل اثر انداز ہو رہی ہے. پاک بحریہ ہر طرح کے روایتی اور غیر روایتی خطرات سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے. ISPR کے مطابق نیول چیف نے اسٹاف کورس کے شرکاء کو کامیاب تکمیل پر مبارکباد دی. پیشہ ورانہ مہارت، تجزیاتی صلاحیتی اور جدت اپنانے کی تلقین کی ہے. عزاداران اہل بیت کے تحفظ، امن اور سہولت کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز فرنٹ لائن پر مانیٹرنگ کی کمان خود سنبھال لی. پنجاب میں پہلی بار محرم الحرام کے انتظامات میں بہترین کوارڈینیشن، جدید فزیکل اور سائبر پیٹرولنگ، QR کوڈ، پینک بٹن سسٹم، CCTV، LTE اور اینٹی سموک گنز ایک ساتھ استعمال کیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے سول سیکریٹریٹ میں پروونشل انٹیلیجنس سینٹر کا اہم دورہ کیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے محرم الحرام کے انتظامات اور سیکیورٹی کے ایک اقدام کا جائزہ لیا اور خود تصدیق کی. پنجاب بھر کے DCs اور DPOs زوم لنک کے ذریعے وزیر اعلیٰ مریم نواز کے سامنے پیش کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب بھر میں سیکیورٹی کا جدید نظام متحرک کر دیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ یونٹ سے براہ راست بات چیت اور سیکیورٹی الرٹ رکھنے کا حکم دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ عزاداروں کے تحفظ اور سہولت پر کوئی سمجھوتا نہیں. انتظامیہ اور پولیس آج، کل اور پرسوں مکمل چوکس رہے گی. محرم الحرام کی سیکیورٹی کے انتظامات ایسے ہوں کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے. میں خود تمام اضلاع کے جلوسوں اور مجالس کی مانیٹرنگ کر رہی ہوں. شدید گرمی میں اہل توشی بھائیوں کی مکمل سیفٹی اور سیکیورٹی یقینی بنائی جائے. ٹھنڈے اور میٹھے پانی کی سبیلیں ہر صورت لگائی جائیں. رخ کریں گے عالمی منظرنامے کا. آپ کو بتائیں مانچسٹر پریس کلب آف پاکستان UK رجسٹرڈ کے زیر اہتمام مانچسٹر کے قادریہ جیلانیہ اسلامک سینٹر میں عظیم الشان شہدائے کربلا کانفرنس برطانیہ کا انعقاد کیا گیا. مانچسٹر سے نمائندہ TV ٹوڈے ندیم طاہر کی رپورٹ کے مطابق کانفرنس کی صدارت پریس کلب آف پاکستان UK کے صدر محمود اصغر چودھری نے کی، جبکہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی ممتاز شخصیات، سیاسی سماجی رہنماؤں اور صحافیوں نے بھرپور شرکت کی. کانفرنس کے خصوصی مقرر پاکستان کے ممتاز اسلامی اسکالر، جانشین حضور سفیر ضیاء الامت خطیب قرآن پروفیسر ڈاکٹر حافظ سید حامد فاروق بخاری تھے. اپنے تفصیلی اور فکر انگیز خطاب میں انہوں نے واقع کربلا کی تاریخی، روحانی اور فکری اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ شہدائے کربلا کی عظیم قربانیاں اسلام کی نشاط ثانیہ کا سبب بنی. تقریب میں پریس کلب آف پاکستان UK کے چیئرمین شیخ اعجاز افضل، سابق لارڈ میئر عابد چوہان، کونسلر شہباز سرور، کونسلر باسط شیخ، چودھری رضوان نصیر مرالا، ملک عمران خلیل، آصف بٹ، کلیم مشرف، چودھری فیصل اسحاق، سید خالد عباس اور سید سجاد حسین سمیت دیگر معزز شخصیات نے شرکت کی. کانفرنس کے انعقاد میں مصطفیہ شریف، ندیم طاہر، سلیم طاہر اور استاد صفدر نے خصوصی تعاون فراہم کیا. شرکاء نے پروگرام کے کامیاب انعقاد پر منتظمین کو مبارکباد پیش کی اور شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا. اپنے فرمان میں فرماتا تو پھر میں اور آپ ذکر کریں نہ کریں انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آج یہاں جامعہ قادریہ جیلانیہ میں جتنے احباب تشریف فرما ہیں، کوئی یہ سمجھے کہ میرے یہاں آنے سے وہ حسین کو فرق پڑے گا. نیدرلینڈز میں پاکستان رائس فیسٹیول 2026 کا انعقاد کیا گیا، جس میں یورپ کے 100 سے زائد کاروباری اور غذائی شعبے کے رہنماؤں نے شرکت کی. نیدرلینڈ سے نمائندہ TV ٹوڈے راجہ فاروق حیدر خان کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کے سفیر سید حیدر شاہ کا اپنے خطاب میں کہنا تھا کہ پاکستانی باسمتی چاول دنیا کے 100 سے زائد ممالک کو برآمد کیے جا رہے ہیں اور اپنی منفرد خوشبو، لمبے دانے اور شاندار پکانے کی خصوصیات کے باعث عالمی صارفین، ریٹیلرز اور ماہرین طعام میں مسلسل مقبولیت حاصل کر رہے ہیں.
پاکستانی سفیر نے مزید کہا کہ پاکستان زرعی و غذائی مصنوعات کے شعبے میں معیار، پائیداری، ٹریسیبلٹی اور بین الاقوامی فوڈ سیفٹی معیارات پر مکمل عمل درآمد کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان رائس فیسٹیول 2026 کی تقریب کے دوران پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان زرعی و غذائی تعاون کے امکانات پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ کراچی میں 23 سے 26 نومبر 2026 تک منعقد ہونے والی بین الاقوامی غذائی و زرعی نمائش فوڈ ایگزیبیشن 2026 کو پاکستان کے آئندہ بڑے تجارتی سنگ میل کے طور پر پیش کیا گیا۔ تقریب میں شریک مہمانوں کو پاکستانی باسمتی چاول سے تیار کردہ روایتی اور جدید پکوان بھی پیش کیے گئے۔ شرکاء کو باسمتی چاول کی جغرافیائی شناخت، معیار کی یقین دہانی، ٹریسیبلٹی نظام اور یورپی مارکیٹ کے تقاضوں سے مطابقت کے حوالے سے بھی تفصیلی معلومات فراہم کی گئیں۔ نیدرلینڈ یورپی یونین میں پاکستان کی اہم ترین برآمدی منڈیوں میں شامل ہے۔ Food is one of the most powerful expressions of hospitality. When we share a meal, we share friendship. When we share food, we build trust. And when we build trust, we create opportunities. Today's festival is therefore not only about rice. It is about people. It's about partnership. It's about strengthening the bridges that connect Pakistan and Europe and the world. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، محرم الحرام کے سلسلے میں 8ویں مجلس اعضاء کا انعقاد امام بارگاہ ایسوسی ایشن فاطمیہ 5 کے زیر اہتمام کیا گیا۔ قونصل جنرل آف پاکستان بارسلونا مراد علی وزیر کی خصوصی شرکت۔ بارسلونا اور گرد و نواح سے اہل بیت اطہار سے عقیدت رکھنے والی خواتین و حضرات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ نمائندہ ٹی وی ٹوڈے اسپین بابر علی چوہدری کی رپورٹ کے مطابق مجلس اعضاء کا آغاز تلاوت کلام پاک اور ذکر اہل بیت سے کیا گیا۔ رقابت کے فرائض معروف سماجی شخصیت عامر ریاض نے ادا کیے۔ مجلس اعضاء سے خطاب کرتے ہوئے مولانا محمد اصغر یزدانی نے واقعہ کربلا اور نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام اور آپ کے اہل خانہ پر ڈھائے جانے والے مظالم پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کربلا حق و باطل کے درمیان ایک ایسا معرکہ تھا جس نے رہتی دنیا تک انسانیت کو ظلم کے خلاف ڈٹ جانے اور حق کا ساتھ دینے کا درس دیا۔ اس موقع پر کونسل جنرل آف پاکستان بارسلونا مراد علی وزیر نے اپنے خطاب میں حضرت امام حسین اور اہل بیت اطہار کی عظیم قربانیوں کے فلسفے پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ واقعی کربلا صبر، استقامت، قربانی اور اتحاد کا پیغام دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ دور میں امت مسلمہ کو باہمی اتحاد، اخوت اور اتفاق کی جس قدر ضرورت ہے، مجلس اعضاء میں مقررین نے اس عزم کا اظہار کیا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کی قربانیوں کا پیغام نسل در نسل منتقل کیا جاتا رہے گا۔ مجلس کے اختتام پر شرکائے مجلس نے شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ماتم داری کی، جبکہ حاضرین کی تواضع کے لیے لنگر حسینی کا اہتمام بھی کیا گیا۔ بلیٹن میں واپس آئیں گے اس شارٹ بریک کے بعد۔ ہمارے ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو خبر دیں گے چیئرپرسن اوورسیز پاکستانیز کمیشن بیرسٹر امجد ملک سے چیف ایگزیکٹو ڈسکور پاکستان ڈاکٹر کیسر رفیق اور چودھری سجاد نذیر نے ملاقات کی۔ بیرسٹر امجد ملک نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا، جبکہ ڈاکٹر کیسر رفیق نے انہیں فریضہ حج کی ادائیگی پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے گلدستہ دیا۔ ملاقات کے دوران اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل، ان کے حل اور فلاحی اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈاکٹر کیسر رفیق نے لاہور میں اوورسیز پاکستانی کلب کے قیام اور اوورسیز پاکستانیز کمیشن کی جانب سے خصوصی ممبرشپ یا شناختی کارڈ جاری کرنے کی تجویز دی۔ انہوں نے کہا اس اقدام سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں میں احساس شمولیت بڑھے گا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ فالکن کلب اور اوورسیز پاکستانیوں کو خصوصی رعایتی ممبرشپ دینے کے لیے تیار ہیں۔ بیرسٹر امجد ملک نے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی فلاح و بہبود اور تعلیم یافتہ پاکستانیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب گجرات میں 8 محرم الحرام قدیمی ماتمی جلوس شبیہ ذوالجناح امام بارگاہ سید فرزند علی شاہ سے شبی برآمد ہوا۔ لائسنس ہولڈر سید طاہر رضا شاہ کاظمی، سید افضال شاہ کاظمی نے جلوس برآمد کرایا۔ اس موقع پر سید الطاف عباس کاظم نے میڈیا سے خصوصی گفتگو بھی کی۔ جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا اپنی منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ اس موقع پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔
DPO गुजरात अख्तर फारूक ने मुहर्रम उल हराम के सिलसिला में DC ऑफिस में कायम जिले कंट्रोल रूम का दीगर सिक्योरिटी इदारों के अफसरान के हमरा दौरा किया। इस मौका पर उन्हें जिला भर में जारी जुलूसों और मजालिस की मॉनिटरिंग, सिक्योरिटी इंतजामात और अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। DPO गुजरात ने हिदायत की है कि मुहर्रम उल हराम के दौरान फुल प्रूफ सिक्योरिटी, मौसर निगरानी और बैनुल इदारा ताउन को हर सूरत यकीनी बनाया जाए ताकि पुरअमन माहौल फ्राहम किया जा सके। तनाज़ीन जंग की 5 सदियों पुरानी आज़ादारी की रवायत को जिंदा रखने के लिए इमाम बारगाह दरबार गोहर शाह में तारीखी ताज़िये की तज़ीन और आराइश का काम तेजी से जारी है। तफसीलात जानते हैं महमूद अब्बास की इस रिपोर्ट में। ताज़िया साजी की तारीखी रिवायत सदियों पर मुहित है। दरबार गौहर शाह से बरामद होने वाला 500 साल कदीमी ताज़िया इस सकाफती वर्से का इंतहाई अहम और नुमाया तरीन हिस्सा है। मुहर्रम उल हराम के आगाज से ही इस ताज़िये की तज़ीन और आराइश, मुरम्मत और रंगो रोगन का काम अकीदत और एहतराम के साथ शुरू कर दिया जाता है। यह 500 साल पुराना इमाम बारगाह है और उससे कदीमी भी है, यानी कि जो हमारे पास लिस्ट पड़ी है तकरीबन 500 साल की, जिसका लाइसेंस हमारे पास जो मौजूद है वो 1828 का बना हुआ है। हमारे जो बच्चे या इनके बुजुर्ग पहले काम कर रहे थे इसकी तामीर और इसके बुनियाद बनाने में, वो माशाअल्लाह बड़ी महारत के साथ करते हैं। जबकि ये बुलाग शाह हमारा इख्तिताम होता है और कम अज़ कम उसमें हमारी 6 ज़ियारतें शामिल होती हैं और जिसमें इसका बुनियादी इसको देखा जाता है कि ये मरकज़ी इमाम बारगाह का पहला जुलूस है जो एक अपनी शान और शौकत से इख्तिताम पज़ीर हो। इस 500 साल पुराने ताज़िये को मुहर्रम उल हराम के मरकजी जुलूस में बरामद किया जाता है, जिसकी ज़ियारत के लिए ज़िला भर से ज़ायरीन जंग का रुख करते हैं। इंतज़ामिया के मुताबिक तज़ीन और आराइश का काम मुकर्ररा वक्त पर मुकम्मल कर लिया जाएगा। कैमरा टीम के साथ महमूद अब्बास, TV टुडे, जंग। आगे बढ़े और आपको बताएं, सेक्रेटरी विमेन डेवलपमेंट पंजाब सुमन राय ने गवर्नमेंट कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी सियालकोट के शोबा आर्ट एंड डिजाइन में फाइनल ईयर तालिबात की थीसिस नुमाइश का दौरा किया। इस मौका पर वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर शाजिया बशीर भी मौजूद थी। नुमाइश में 18 तालिबात के 200 से ज़ायद तख्लीकी फन पारे, आर्ट वर्क और जदीद डिज़ाइन पेश किए गए, जबकि टेक्सटाइल डिज़ाइन के तालिबात के होम डिज़ाइनिंग से मुतल्लिक मुनफरिद और जदीद तसव्वुरात ख़ुसूसी तवज्जो का मरकज़ बने रहे। सुमन राय ने नुमाइश को बेहतरीन करार दिया। अहमदपुर सियाल में 8 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस खैमा बस्ती गढ़ महाराजा मिलिंग फल्क शेर नंबरदार के मकान से बरामद हुआ है, जो अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ मरकज आज़ादारी इमाम बारगाह खैमा सादात में इख्तिताम पसीर हुआ। जुलूस से कबल मजलिस आसा मुनक्किद की गई, जिसमें मुल्क के नामवर उलमा कराम और जाकिरीन ने शहादत शहनशाह वफा हजरत गाजी अब्बास की शहादत बयान की। मोमिनीन और आज़ादारों की कसीर तादाद ने मजलिस में शिरकत की। मजलिस के बाद जुलूस अलम गाजी अब्बास बरामद हुआ, जिसमें मोमिनीन और आज़ादारों ने भरपूर शिरकत की। मातम और सैयद नसीम हैदर नकवी ने नोहा खानी करते हुए गाजी अब्बास को पुरसा पेश किया। DG खान के जिला भर में 8 मुहर्रम उल हराम के मौका पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए थे। मजालिस में A कैटेगरी के 24, B कैटेगरी के 43 और C कैटेगरी के 28 प्रोग्राम्स शामिल थे। इस मौका पर सैकड़ों पुलिस एहलकारों ने ड्यूटी के फराइज सर अंजाम दिए। जिला भर के दाखिली और खारजी रास्तों पर स्नैप चेकिंग को मजीद सख्त रखा गया। नौशहर फिरोज में जिला भर के छोटे बड़े शहरों, कस्बों और देहातों में मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में मजलिस अज़ा और जुलूसों का सिलसिला जारी है। आज़ादारों की जानिब से 8 मुहर्रम के जुलूस बरामद किए गए। मुख्तलिफ मकामात पर मजालिस अज़ा मुनक्किद की गई। मजालिस से उलमा कराम और जाकिरीन ने खिताब करते हुए वाक़या करबला, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी, सब्र और हक की खातिर जदोजहद पर रोशनी डाली। जुलूस अपने मुकर्रर रिवायती रास्तों से होता हुआ अपनी मंजिलों पर पहुंचा, जहां आज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। और अभी आपको बताएंगे, जंग में DPO साजिद हुसैन और डिप्टी कमिश्नर अली अकबर की ज़ेर क़यादत शहर भर में फ्लैग मार्च का इनेकाद किया गया। इस मौका पर पाक आर्मी और पाक रेंजर्स के अफसरान भी हमरा थे। फ्लैग मार्च में पुलिस, पाक आर्मी, रेंजर्स, एलीट फोर्स, शाहीन स्क्वाड, रेस्क्यू 1112, पैरा फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान ने शिरकत की। फ्लैग मार्च पुलिस लाइन से शुरू हुआ, जो शहर भर के मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ वापस पुलिस लाइन्स पहुँच कर इख्तिताम पसीर हुआ। इस मौका पर DPO का कहना था, हुकूमत पंजाब की तरजीहात के मुताबिक अमन और अमान को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा।
निजी फलाही फाउंडेशन के इश्तिराक से तहसील सोहावा के इलाके डोमली में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें 200 से ज्यादा मरीजों का मेडिकल चेकअप और मुफ्त अद्वियात फ्राहम की। शुरका का कहना था कि पाकिस्तान में तालीम, पीने का साफ पानी और खेलों के फरोग के साथ साथ सेहत की बुनियादी सहूलियात भी मुफ्त फराहम करने के लिए कोशां हैं। दूर दराज इलाकों में जहाँ सेहत की सहूलियात का फुकदान है, वहाँ के बासियों के लिए उनकी दहलीज पर इलाज मुआलजा की सहूलत की फराहमी के लिए सोहावा के इलाका डोमेली में फ्री मेडिकल कैंप्स का इनेकाद किया। खबर दें आपको हरिपुर से, जहां शहरियों से जायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया। सवारियों से जायद किराया वसूल करने वाले ड्राइवर्स को डीएसपी ट्रैफिक वहीद खान की जेर निगरानी जुर्माने किए गए। इस मौका पर डीएसपी वहीद खान का कहना था, सवारियों से जायद किराया वसूल करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ड्राइवर्स को हिदायत दी है कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की जानिब से जारी करदा किरायानामा मनोअन अमल दरामद को यकीनी बनाएं। सीरीकोट रूट पर चलने वाली गाड़ी मालिकान को भी पाबंद किया जाएगा कि किरायों में कमी की जाए। सूबाई वज़ीर मुआसलात सुहेब बर्ट ने तहसील पिंड दादन खान का दौरा किया है और मुहर्रमुल हराम के हवाले से जुलूसों के रूट्स का मुआयना किया। पिंड दादन खान में ग्रीन लाइन बसों की फराहमी का ऐलान कर दिया। डीसी जहलम ने सूबाई वज़ीर मुआसलात सुहेब बर्ट को मुहर्रमुल हराम के जुलूसों के रूट्स की चेकिंग से मुतल्लिक आगाह किया, जबकि तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा करते हुए अद्वियात की दस्तयाबी और फराहमी से मुतल्लिक अवाम से मालूमात हासिल की। साहब, आपने जो सवाल किया, अगले दिन मैंने बूला बाला उस तरफ एक तकरीर में भी मुझसे मेरे जो दोस्त अहबाब हैं उन दोस्तों ने ये सवाल किया कि जी विक्टोरिया पुल बनना चाहिए। जैसे आपको पता है कि काम शुरू हुआ, दूसरी तरफ इस साइड वाले भाई हों या उस वाले साले भाई हों, हम सब पाकिस्तानी हैं। हम सब ने एक दूसरे की तरह ना, हमारी माएँ बहनें इस तरफ भी हैं, हमारी माएँ बहनें आपकी उस तरफ भी हैं। तो एज अ फैमिली जो आई है, मैं कोई पोलिटिकल बात नहीं करूँगा, लेकिन आप ये देखें कि अल्लाह के फजलो करम से 5 रिवर्स की फिजिबिलिटी इस दफ़ा छप चुकी है, बातों की हद तक नहीं वो। अब मेरा और आपका दिल करेगा हरनपुर से बन जाए, कोई कहेगा म्यानी से बन जाए, कोई कहेगा जी लिल्ले से बन जाए, कोई कहेगा जी चाक मुबारक से बन जाए, कोई कहेगा जी मलकवाल से बन जाए। इस दफ़ा एक प्रॉपर तरीके के साथ राजा साहब हम इस पुल के बारे में आगे बढ़ते हुए आपको खबर देंगे। डीसी बहावलपुर सैयद हसन रजा और डीपीओ राना अब्दुल वहाब ने सेफ सिटी कंट्रोल रूम का दौरा किया और मुहर्रमुल हराम के जुलूसों और मजालिस की सिक्योरिटी और मॉनिटरिंग इंतजामात का जायजा लिया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर सैयद हसन रजा का कहना था कि मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान का क़याम अव्वलीन तरजीह है। जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए जुलूसों और मजालिस की सिक्योरिटी मज़ीद मौसर बनाई जा रही है। कंट्रोल रूम अमला हर वक्त हाई अलर्ट रहे। शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और पुरअमन माहौल की फराहमी के लिए तमाम वसाइल बरोएकार लाए जा रहे हैं। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।